हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और एक सफ़ेद कबूतर का ऐसा वाक़या बताने वाले हैं जिसको सुनकर आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। इसलिए आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। और अगर आपको हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से सच्ची और पक्की मोहब्बत है तो कमेंट बॉक्स में या हुसैन लिखकर अपने दोस्तों में शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। 61 हिजरी 10 मुहर्रम के दिन करबला के मैदान में जब हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु का सर मुबारक तन से जुदा कर दिया गया, यानी कि जब हजरत इमाम हुसैन को शहीद किया गया तो अचानक पूरी आसमान में अंधेरा छा गया। लोग सोचने लगे कि शायद रात हो चुकी है। आसमान में तारे आपस में टकराने लगे। कहा जाता है कि उस वक्त आसमान से खून की बारिश हुई थी, यानी कि हजरत इमाम हुसैन के गम में आसमान भी खून के आंसू रोया था। और यही नहीं, आसमान में जितने भी फरिश्ते और हूरें थी सब के सब रोने लगे थे। दोस्तों 61 हिजरी 10 मुहर्रम की शाम को एक सफेद कबूतर करबला के मैदान के ऊपर से गुजर रहा था। उसने देखा कि करबला की तपती हुई जमीन पर नवासाए रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जिस्म मुबारक मैदान में तन्हा पड़ा है। वो कबूतर चीखता हुआ आसमान से उतरकर जमीन पर आ गया और उसने अपने आप को हजरत इमाम हुसैन की खून मुबारक में तर कर लिया और वापस उड़ गया। फिर वो कबूतर उड़ता हुआ मदीना शरीफ जा पहुंचा और तवाफ के जैसे अंदाज में हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के रोज़ाए पाक के इर्द गिर्द चक्कर काटने लगा। उस कबूतर के परों से खून के कतरे टपक रहे थे। मदीना के लोगों ने जब उस कबूतर का ये हाल देखा तो वो हैरान और परेशान हो गए और अब आपस में बातें करने लगे कि आखिर ये मामला क्या है। उसके बाद जब मदीना के लोगों को हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत की खबर मिली तो उन लोगों को समझ आ गया कि सबसे पहले ज़ाहिरी तौर पर हजरत इमाम हुसैन की शहादत की खबर बारगाह रसूल तक पहुंचाने के लिए ये सफ़ेद कबूतर हाजिर हुआ है। इसलिए बुजुर्गों ने इरशाद फरमाया है कि इस दुनिया में जो सफ़ेद रंग के कबूतर हैं वो उसी कबूतर की नस्ल से हैं। इसी वजह से अल्लाह ने इन सफ़ेद कबूतरों में इतनी शिफा और बरकत रखी है। दोस्तों तारीख में लिखा है कि मदीना से बाहर एक गांव में सियान नाम का एक यहूदी रहता था, जिसके एक लड़की थी जो ज़ाहिरी शक्लो सूरत में तो बहुत अच्छी थी, मगर उसको अचानक गौहर का मर्ज हो गया जिससे उसके दोनों हाथ और पैरों ने काम करना बंद कर दिया, यानी कि वो हाथ और पैरों से माजूर हो गई और साथ में उसको दिखना भी बंद हो गया, यानी कि वो नाबीना हो गई। उस लड़की की हालत देखकर उस यहूदी के मोहल्ले में पड़ोस के लोग उस लड़की की शदीद नफरत की निगाहों से देखने लगे। जब उस यहूदी ने देखा कि सब लोग उसकी बेटी को नफरत की निगाहों से देखने लगे हैं तो वो यहूदी अपनी उस बेटी को लेकर अपने गांव से निकल गया और दूर जाकर एक बाग में रहने लग गया। अब वो यहूदी दिन भर शहर में काम करता और शाम होते ही उस बाग में अपनी लड़की के पास आ जाता था। एक दिन इत्तेफाक से ऐसा हुआ कि वो यहूदी अपने काम में इतना ज्यादा मशगूल हो गया था कि वो शाम को अपने बाग में अपनी लड़की के पास नहीं आ सका। जब उस नाबीना लड़की का बाप उसके पास नहीं पहुंचा तो वो बहुत घबरा गई और गिरते पड़ते वो लड़की एक दरख्त के नीचे पहुंच गई और रोने लगी। उस लड़की ने ऐसा ही करके उस दरख्त के नीचे पूरी रात गुजार दी। जब सुबह हुई तब उस लड़की ने देखा कि उसके करीब ही एक दूसरी दरख्त के ऊपर परिंदे की चीख भरी आवाज आ रही है। उस आवाज में इतना ज्यादा दर्द था कि वो लड़की अपने आप को रोक नहीं पाई और घसीटते पड़ते हुए दरख्त के पास पहुंच गई। हालांकि वो लड़की नाबीना थी, देख नहीं सकती थी, लेकिन फिर भी उसने अपने सर को ऊपर उठाकर उस रोने वाले परिंदे की जानिब देखने लगी। वो लड़की उस कबूतर की जानिब देख ही रही थी कि इतने में उस कबूतर के पर से खून का एक गर्म कतरा उस लड़की की दाहिनी आंख में आकर गिर गया। उस खून का गिरना था कि उसके बरकत की वजह से उस लड़की की आंख में रोशनी आ गई, यानी कि लड़की उस आंख से देखने लगी। फिर खून का एक और कतरा उसकी दाहिनी आंख में आकर गिर गया। उस खून के बरकत से उसकी वो दूसरी आंख भी रोशन हो गई। ये देखकर वो लड़की बहुत हैरान हुई और वो उस दरख्त के ऊपर देखने लगी। उसने देखा कि उस दरख्त के ऊपर खून से संधा हुआ एक सफेद कबूतर बैठा हुआ है और वो लड़की उस कबूतर को देख रही थी
کہ اتنے میں خون کا ایک اور قطرہ اس لڑکی کے ہاتھ پر آ کر گرا۔ اس کی برکت سے اس کا ہاتھ بھی بالکل ٹھیک ہو گیا۔ یہ دیکھ کر لڑکی نے اپنے دوسرا ہاتھ بھی آگے بڑھا دیا، پھر اس پر بھی خون کا ایک قطرہ آ کر ٹپک گیا، جس سے اس کا دوسرا ہاتھ بھی صحیح سلامت ہو گیا۔ اس کے بعد لڑکی نے خون کے چند قطروں کو لے کر اپنے پورے بدن پر مل لیا، جس کے وجہ سے لڑکی پوری طرح سے صحت یاب ہو گئی۔ اب وہ لڑکی اس طرح سے ہو گئی تھی جیسے کہ اس کو کبھی کوئی مرض تھا ہی نہیں۔ اس کے بعد وہ لڑکی خوشی خوشی اٹھی اور اپنے باپ کی تلاش میں نکل گئی۔ ابھی وہ لڑکی اس باغ سے باہر نکل ہی رہی تھی کہ اتنے میں وہ یہودی سامنے آتا ہوا دکھائی دیا۔ وہ یہودی اس لڑکی کے پاس آ گیا، مگر وہ اپنی اس بیٹی کو پہچان نہ سکا۔ یہودی اس لڑکی کو اجنبی سمجھ کر پوچھنے لگا کہ اے لڑکی، تو کون ہے اور اس باغ میں کیا کر رہی ہے؟ میں اپنی ایک بیٹی کو اس باغ میں چھوڑ کر گیا تھا، کیا تجھے اس کا کچھ حال معلوم ہے؟ میری وہ بیٹی کہاں گئی ہے؟ کیونکہ اس باغ میں جس جگہ میں اس کو چھوڑ کر گیا تھا وہ وہاں پر نظر نہیں آ رہی ہے۔ لڑکی یہ سن کر خوشی سے رونے لگی اور کہنے لگی، بابا، کیا آپ نے مجھے نہیں پہچانا؟ میں وہی آپ کی وہ اپاہج لڑکی ہوں جس کو آپ اس باغ میں چھوڑ کر گئے تھے۔ یہودی یہ سن کر بہت حیران ہوا اور اس کو اس بات کی اتنی زیادہ خوشی ہوئی کہ وہ وہیں پر بے ہوش ہو گیا۔ کچھ دیر بعد جب وہ یہودی کو ہوش آیا تو اس لڑکی نے اپنے باپ سے سارا واقعہ بیان کر دیا اور اپنے باپ کو یعنی اس یہودی کو اس درخت کے نیچے لے آئی جس کے اوپر وہ سفید کبوتر امام حسین کے خون سے سندھا ہوا بیٹھا تھا۔ وہ کبوتر ابھی بھی اس جگہ پر بیٹھا ہوا ویسے ہی دردناک آواز نکال رہا تھا۔ یہودی نے اس کبوتر کے جانب مخاطب ہو کر کہا، اے مبارک پرندے، تیری اس دردناک آواز کے پیچھے کی وجہ کیا ہے؟ اور تیری پروں سے ٹپکنے والا مبارک خون کس کا ہے جس میں اللہ نے اتنی برکت رکھی ہے؟ اس پرندے کا اتنا سننا تھا کہ اللہ نے اس پرندے کو اتنی قوت عطا کر دی کہ وہ حکم الہی سے کلام کرنے لگا اور کہنے لگا، اے یہودی، ہم پرندوں کا ایک قافلہ فلاں جنگل میں بیٹھا ہوا تھا۔ ہمارا یہ معمور تھا کہ ہم صبح اپنے گھونسلوں سے نکل کر دانا پانی کی تلاش میں نکل جاتے تھے اور دانا پانی حاصل کرنے کے بعد شام کو واپس اپنے گھونسلوں میں آ جاتے تھے۔ ایک شام کو ہمارا قافلہ واپس اپنے گھونسلوں میں لوٹ رہا تھا کہ اتنے میں ہم نے ایک ندا سنی کہ نواسہ رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو کربلا کی تپتی ہوئی زمین پر شہید کر دیا گیا ہے۔ ان کا سر مبارک قلم کر کے ظالم اپنے ساتھ لے گئے ہیں اور آپ کا جسم مبارک کربلا کے میدان میں تنہا پڑا ہوا ہے۔ اور آواز آئی، اے پرندوں، تم اپنے گھونسلوں میں آرام کرنے جا رہے ہو؟ یہ ندا سن کر ہم تمام پرندے کربلا کے میدان کی طرف روانہ ہو گئے۔ جس وقت ہم وہاں پہنچے تو ہم نے دیکھا کہ اس وقت بھی حضرت امام حسین کے جسم مبارک سے تازہ خون نکلنا جاری ہے۔ یہ کیفیت دیکھ کر ہم تمام پرندے امام حسین کے غم میں چیخنے اور چلانے لگے۔ مجھ سے یہ دیکھا نہیں گیا اور میں نے اپنے آپ کو امام حسین کے بہنے والے خون میں گرا دیا، اپنے چہرے اور مبارک بالوں کو اپنے خون مبارک سے تر کر لیا اور وہاں سے اڑ کر میں یہاں آ گیا۔ وہ سفید کبوتر کہنے لگا کہ اسی مبارک خون کے قطرے ہیں جو میرے پروں سے ٹپک رہے ہیں، اور اس خون کے مبارک قطرے جہاں جہاں بھی ٹپکتے ہیں وہاں وہاں ان قطروں کے برکت سے شعور پیدا ہو رہا ہے۔ اس کبوتر کی زبان سے یہ سن کر اس یہودی نے کہا، اگر حضرت امام حسین کے نانا حق پر نہ ہوتے، اگر نواسہ رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حق پر نہ ہوتے تو آپ کے خون کے قطروں میں ایسی خیر و برکت کا شعور پیدا نہ ہوتا اور میری یہ اپاہج لڑکی کو شفا نہیں ملتی۔ اس کے بعد میں وہ یہودی اپنی اس بیٹی کے ساتھ میں وہیں پر کلمہ پڑھ لیا اور مسلمان ہو گیا۔ اور پھر جب بھی کوئی اسلام قبول کرنے کی وجہ پوچھتا تو وہ اس واقعے کو پورا تفصیل کے ساتھ بیان کرتا۔ اللہ